सिविलियन की तरफ से नॉन पॉलिटिकल प्रोटेस्ट है। हालांकि हर इंसान सियासत से मुंसलिक होता है, लेकिन हमने ये कहा है कि कोई सियासी जमात का भी बंदा हो, लेकिन वो क्योंकि एक ये पुरअमन ये मुजाहरा है जिसमें ना किसी इदारे के ख़िलाफ़ है, ना हम किसी के ज़ाती तौर पे ख़िलाफ़ हैं। हम एक सिविलियन की आवाज़ बन के आए हुए हैं और हम ये चाहते हैं कि हुकूमत अपनी बेजा ख़र्चों को बंद करे। जब आवाम ने इतनी महंगाई के बाद इतने तकलीफ़ से गुज़र रही है, तो हुकूमत से भी दरख्वास्त है कि वो बराए मेहरबानी वो तमाम ख़र्चे बंद करें। एक एक अफसर के लिए अगर C-130 इस्लामाबाद से कराची या कराची से इस्लामाबाद जा रहा है, अगर हेलीकॉप्टर में एक एक अफसर के लिए जा रहा है, तो खुदा के वास्ते ये बंद करें। ये कौम कोई बहरी गूंगी कौम नहीं है। अगर क्योंकि अब आप देखें कि आप एहतजाज की कॉल भी देते हैं तो लोग बेहिस हो चुके, इसलिए हो चुके हैं कि उनको पता है कुछ नहीं होना। देखिए, हमारी एक डिमांड ये भी है कि मुल्क के अंदर या हमारी जो गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट है उसको इम्प्रूव किया जाए। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को इम्प्रूव किया जाए, एजुकेशन को इम्प्रूव किया जाए, ताकि हमारे सरकारी लोगों के बच्चे, मिनिस्टरों के बच्चे इन स्कूल में पढ़ें, इन अस्पतालों से इलाज करवाएं और इस ट्रांसपोर्ट पर ये चलें। क्योंकि जब तक ये इम्प्रूव उस वक्त तक नहीं होगा जब तक कि हमारे लीडरान के बच्चे, हमारे सियासतदानों के बच्चे, हमारे अफसरशाही के बच्चे यहाँ पे इलाज नहीं करवाएंगे, यहाँ पे स्कूलों में पढ़ेंगे नहीं, तब तक ये सिस्टम हम इम्प्रूव नहीं कर सकते। मैं ये कह रही हूँ कि हम जो टैक्स देते हैं, कराची की 90% तो लोग टैक्स देते हैं, वो टैक्स कहाँ जाता है? कराची के अवाम में आता ही नहीं है। कराची जो है आज भी रो रहा है, पाकिस्तान रो रहा है, कराची रो रहा है, क्योंकि टैक्स जो है वो बड़ी हुक्मरानों के पास जाता है। गरीब की छत उड़ती है, कोई नहीं रोने आता, मगर बड़ों की अगर लाइट भी चली जाए तो पूरी कराची वहाँ जमा हो जाती है। तो इस पे हमने आवाज़ उठानी है कि गरीबों को कब उसका शेयर मिलेगा, कब कराची खुश होगा, कब पाकिस्तान खुश होगा, कब? क्या हमेशा रोना उसकी किस्मत में लगा हुआ है? क्या ऐसा ही है कि वो रोता ही रहेगा? कब उनके घर की लाइट आएगी, कब उनको खाना मिलेगा, रहना मिलेगा, बैठना मिलेगा, खुशियाँ मिलेंगी, सफाई शहर मिलेगा? इतनी गंदगी, कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है कराची में, कचरे के अंबार रखे हुए हैं, बुरी तरह डैमेज हो रहा है कचरे से। मैं वॉलंटियर सोशल वर्कर हूँ सरकारी अस्पतालों में। हम बग़ैर मतलब इतना गरीब बच्चा, गरीब पेशेंट इस वक्त सफ़र कर रहा है। दवाइयाँ इतनी महंगी हो गई हैं कि हम दवाइयाँ ख़रीद के इन गरीबों को दे नहीं सकते। हमारा कोई सियासी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं है, किसी रिलीजियस पार्टी से नहीं है। जो अमीर और मिडिल क्लास लोग हैं जिन्होंने 5 नौकर रखे थे, वो 3 को निकाल के 2 रख रहे हैं, तो वो 3 तो जो गरीब थे वो किधर जाएंगे? और जो हुकूमतों की अयाशियाँ हैं वो कब ख़त्म होंगी? इनके प्रोटोकॉल कब ख़त्म होंगे? इनकी तनख्वाहें जब हमारी बेल्ट एंड टाइट करवाई हैं तो इन्होंने अपनी बेल्ट एंड टाइट की, 50% अपने अखराजात कम किए, हमसे कहते हैं कुर्बानी का बकरा बनो। खुद क्या किया? खुद कुछ भी नहीं किया। दिस इज़ नॉट ऑन। अब हमारा बहुत ज़्यादा इम्तिहान ले लिया गया है। आवाम जो है वो उसका कमर बिल्कुल टूट चुका है। महंगाई इतनी हो गई है कि हम अब बिल्कुल नहीं बर्दाश्त कर सकते। और बाय हम आई मीन सारे पाकिस्तानीज़, जो भी तबका है, हर कोई महंगाई के तले डूबे चले जा रहा है। और हम देख ही रहे हैं कि जो गवर्नमेंट है, जो भी उस वक्त की हुकूमत होती है, वो कभी भी अपनी अयाशियाँ बंद नहीं करती है। हम चाह रहे हैं कि वो लोग अपनी अयाशियाँ बंद करें, जो फ़जूल खर्चियाँ हैं, और बहुत फ़जूल खर्चियाँ हैं। अगर वो कुछ डिपार्टमेंट्स जो बिल्कुल नॉन एग्जिस्टेंट है, पेपर में सैलरीज़ ले रहे हैं, उसको बंद कर देना, तो हमारे खुद के वो जो डेट्स हैं वो कम हो सकते हैं, हमारी महंगाई कम हो सकती है। इस वक्त जो मुल्क का हाल है, मैं ख़ुद इस मुल्क की रहने वाली, पैदाइश सब कुछ, लेकिन जो इस वक्त मुल्क का हाल है मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास का,
وہ قابل رحم ہے. یہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا جو آج ہو رہا ہے. عیاشی ہو رہی ہے وزیروں کی, مشیروں کی, حکمراں طبقے کی, اپوزیشن کی, سب پولیٹیکل پارٹیز, ان کے بچے بیویاں سب دنیا بھر میں گھوم رہے ہیں سرکاری خرچوں کے اوپر. لاکھ وہ کہہ کے نہیں. اور رکشہ والا اپنا پیٹرول دے رہا ہے, رکشہ والا اپنا پیٹرول دے رہا ہے, ٹیکسی والا اپنا پیٹرول دے رہا ہے, غریب آدمی اپنے پیسے سے جا رہا ہے. خدا کے واسطے اکنامیکل بیلٹ ٹائٹ کریں, عیاشی بند کریں. سرکار جو مفت ایڈوانٹیج دے رہی ہے, پرکس اینڈ پریویلیجز, وہ بند کریں اپنے لوگوں کو. ان کو پیٹرول بند کریں جو 4-4, 5-5, 10-10 لاکھ کما رہے ہیں, اور جو بیچارے غریب طبقہ ہے تاکہ کچھ ریلیف تو اس کو ملے. حد ہو گئی ہے. 25 روپے کی روٹی اور 30 روپے کی روٹی اس ملک میں یہ کبھی نہیں ہوا. کہ ہم یہاں پاکستان کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, پاکستان کی عوام کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, اپنے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے پروٹوکول اور جن کے پاس لمبی گاڑیاں ہیں, سرکاری پیٹرول خرچ کرتے ہیں اور سرکاری خرچے پر بیرون ممالک سفر کر رہے ہیں, وہ ختم کیا جائے اور یہ پیسہ عوام پر لگایا جائے. کیونکہ عوام کی قوت خرید ختم ہو چکی ہے. اس مہنگائی کے دور میں لوگ مجبور ہو گئے ہیں کہ وہ اس وقت سے ڈر لگتا ہے جب لوگ ڈکیتیوں اور ڈاکہ گرزنی پر آ جائیں گے. اس وقت سے ڈر لگتا ہے جب اس ملک میں سری لنکا جیسے حالات ہو جائیں. ہمیں یہ کہنا ہے کہ خدا را اپنی عیاشیاں بند کریں اور ان عیاشیوں کو ختم کریں. میں شروع سے بچپن سے کراچی میں ہوں, لیکن آج کل کے حالات دیکھ کے بڑا دکھ ہوتا ہے. اب یہ جو موجودہ بارشیں ہیں, انہوں نے تو اب سب کو بے نقاب کر دیا کہ اس شہر میں کچھ ہوا ہی نہیں. اور یہ یہی نہیں, کراچی سے خیبر تک جو ہمیں اتنے سالوں میں, میرا خیال 75-78 سال سے زیادہ پاکستان کو بنے ہوئے ہو گیا, تو ہم پانی اور ڈرینیج سسٹم باقی چیزیں چھوڑیں, بنیادی سہولتیں فراہم نہیں کر سکے. مہنگائی کا یہ حال ہے کہ لوگ سب مادر پدر آزاد ہیں, جو جس کی مرضی ہوتا ہے قیمت لکھ لیتا ہے. حالانکہ کوالٹی کنٹرول اور پرائس کنٹرول کے ادارے بھی ہیں. اس کے علاوہ گورنمنٹ کے محکموں میں ہم یہ دیکھتے تھے ایک ڈسپلن تھا اور باقاعدہ کفایت ساری سے کام لیا جاتا تھا. یہاں تک کہ ٹرانسپورٹ کی باقاعدہ کیا کہنا ہے پول ہوتی تھی, تو وہ صرف آفیشیل یوز میں ہوتی ہے, لاگ بکس وغیرہ ہوتی تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, اگر ہم آج بھی کفایت شاری سے, ایمانداری سے, صدق دل سے اس وطن کی محبت کریں, اپنے ملک سے محبت کچھ کر کے کریں. یہ نعرے بازی سے 14 اگست تک محدود جو ہے یہ بڑی اچھی بات ہے کریں, لیکن عمل سے ہے. پہچانے جاتے ہیں انسان عمل سے. یہ بتانا چاہتا ہوں عوام کو کہ سارے ممبرز پارلیمنٹ کے, صوبائی اسمبلیوں کے, ان کی تنخواہیں ہیں, یہ کام پہ آئیں نہ آئیں. تنخواہ کے علاوہ پرکس 25 بزنس کلاس ایئر ٹکٹ ہے پاکستان میں ہر ممبر کے لیے. آپ صرف نیشنل اسمبلی کے 342 ممبر سے ملٹیپلائی کر کے دیکھیں, ایک بزنس کلاس ٹکٹ پی آئی اے کا کم سے کم 1 لاکھ روپے کا ہے. اس کے علاوہ انٹرنیشنل ٹریول میں دے آر الاؤڈ فرسٹ کلاس, ناٹ ایون بزنس کلاس. تو اب یہ ان کی تنخواہ ہے. باقی عوام جو تنخواہ کماتی ہے وہ حاضری کے حساب سے ہوتی ہے. آئے نہ آئیں ممبر بن جاتے ہیں, سال کے 12 مہینے دہاڑیاں اٹھاتے ہیں. یہ ان کو بند کرنا چاہیے. یہ بہت عیاشی ہو رہی ہے. آپ اگر حساب لگائیں گے, several billion rupees goes into the member's salary and they do nothing. دیکھیں, ایک طبقہ تو ہمیں بلڈی سویلینس کہتا ہے اور یہ پارلیمنٹرینس ہمیں بلڈی ایڈیٹس سمجھتے ہیں. وی آر ناٹ بلڈی ایڈیٹس, وی نو واٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ. there should be an end to this. We are not a bloody idiot. ہم اس قوم کے لیے آواز اٹھانا چاہتے ہیں.